इम्पोर्टेड हुकूमत है, इनको इमरान फोबिया हो गया है। इनको इमरान फोबिया हो गया है, इनके पास हाल कोई नहीं। ये जितना दबाएंगे उतना ही प्रेशर बढ़ता जाएगा। ये जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, इनको फिर भी होनी शिकस्ती है। इतने हथकंडे ये मर्जी आजमा लें, मीडिया बंद कर लें, ये सोशल मीडिया फिर रहे हैं। बच्चों ने शुरू कर दिया अपने तौर पे, कहाँ से कहाँ बातें जा रही हैं, पूरी दुनिया में फैल रही हैं। कह रहे कि इमरान खान इंतशार फैला रहे। इमरान खान इंतशार नहीं फैला रहे। इमरान खान 22 करोड़ अवाम को जो है वो शऊर दे रहे हैं, इसलिए उनको इमरान खान पसंद नहीं है। तो इस तरह के होचे हथकंडे करते हैं, ये कर ले जो भी कर सकते हैं, पैमरा जो मर्जी कर सकती है। हमारी सोशल मीडिया जिंदाबाद। आप देख रहे होंगे हम तेज़ हो गए। इस वक्त हमारे साथ PP 154 के मोहम्मद अली खान साहब बैठे हुए, इनसे गपशप करते हैं, बात करते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, पैमरा ने इमरान खान साहब की स्पीच पर पाबंदी दोबारा से आयद कर दी है, क्या कहेंगे इस बारे में? जी मैं इसमें यही कहूँगा, जी इम्पोर्टेड हुकूमत है, इनको इमरान फोबिया हो गया है। इनको इमरान फोबिया हो गया है, इनके पास हाल कोई नहीं। ये जितना दबाएंगे उतना ही प्रेशर बढ़ता जाएगा। ये जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, जो मर्जी कर लें, इनको फिर भी होनी शिकस्ती है। ये इलेक्शन में अल्लाह के फजल से हमारा मुकाबला नहीं कर सकते, ये हमारा सामना नहीं कर सकते। ये तकरीरों पे पाबंदी लगाए, ये झूठे सच्चे पर्चे कराए, ये पुलिस की रेडें मरवाए, ये हमारे लीडरान को आए दिन अंदर बाहर करे। भाई हमने खुद गिरफ्तारियाँ दे दी हैं, तो हमें क्या डराते हो आप? इनके पास और कुछ नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि इनको इमरान फोबिया हो गया, बस इनको इमरान फोबिया हो गया। बज़ाहिर लग ऐसा ही रहा है कि PDM की जमातों को इमरान फोबिया हो चुका है। यार देखो, इम्पोर्टेड हुकूमत ना तो पसंदीदा हुकूमत है अवाम की, ना ही वो पसंदीदा हुकूमत है किसी भी शोबा है ज़िंदगी से। तो ये मुसल्लत किए गए लोग हैं, इन्होंने अपनी दुकानदारी चलानी है, लेकिन इनकी दुकान ज़्यादा देर नहीं चलेगी, थोड़े दिन हैं इनके। ये फारिग होने वाले हैं। जितने हथकंडे ये मर्जी आजमा लें, मीडिया बंद कर लें, ये सोशल मीडिया फिर रहे हैं। बच्चों ने शुरू कर दिया अपने तौर पे, कहाँ से कहाँ बातें जा रही हैं, पूरी दुनिया में फैल रही हैं। तो अब दुनिया और हो गई है। पहले वो 20 साल पीछे चले हैं तो ये लोग कर सकते थे, आज नहीं। आज टीवी बंद करेंगे, सोशल मीडिया टीवी से ज़्यादा तेज़ है। ये जो बच्चे आजकल काम कर रहे हैं, आप लोग कर रहे हैं, ये बहुत आगे जा रही है बात। इस वक्त हमारे साथ बैठे हुए PP 112 के हाजी अब्दुल्ला साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, पैमरा ने हुकूमत के कहने पर इमरान खान साहब की स्पीच पर पाबंदी लगा दी कि कोई भी निजी TV चैनल जो है वो उनकी स्पीच नहीं दिखा सकता। उनका कहना है कि वो इंतशार फैला रहे हैं आवाम में, क्या कहेंगे इस बारे में? असल में ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है इमरान खान साहब से इतनी खाइफ हो चुकी है कि अब इनको इमरान खान साहब की शक्ल भी पसंद नहीं है। और ये कह रहे कि इमरान खान इंतशार फैला रहे। इमरान खान इंतशार नहीं फैला रहे। इमरान खान 22 करोड़ अवाम को जो है वो शऊर दे रहे हैं, इसलिए उनको इमरान खान पसंद नहीं है। तो इस तरह के होचे हथकंडे करते हैं, ये कर ले जो भी कर सकते हैं, पैमरा जो मर्जी कर सकती है। हमारी सोशल मीडिया जिंदाबाद। आप देख रहे होंगे हम तेज़ हो गए। ये पहले तो शायद हम स्लो थे, जब इन्होंने ये हरकत की हम इतने एक्टिव हो गए सोशल मीडिया पे कि ये जितना जुल्म कर सकते कर ले। ये आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान में आज तक सियासी जमात पे इतने जुल्म व सितम आपने पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखे होंगे, लेकिन इन्होंने वो भी कर देखे, लेकिन हासिल कुछ नहीं हुआ। इमरान खान की मकबूलियत उससे ज़्यादा मकबूल हो गई है आज। पहले तो हम ये कहते होते थे कि 2/3 अक्सरियत में इमरान खान आएंगे, जब इन्होंने जुल्म व सितम शुरू किए। अब इमरान खान पूरे मुल्क में क्लीन स्वीप कर रहे हैं। तो ये चीज़ें इनको हज़म नहीं होने वाली है, इसलिए ये ऐसी हरकतें कर रहे हैं। इनके दिन बहुत गिने चुने जा चुके हैं, और ये आप देखेंगे कि इंशाल्लाह ये अनकरीब एक फ़्लाइट में बैठेंगे और टाटा करके आपको चले जाएंगे, और ये आखिरी बार होगा, फिर कभी ये पाकिस्तान नहीं आ सकेंगे। इस वक्त जी 169 से के मोहम्मद अकरम उस्मान साहब के कोऑर्डिनेटर हाजी अनवर साहब हमारे साथ बैठे हैं, इनसे गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, पैमरा ने हुकूमत के कहने पे दोबारा से पाबंदी लगा दी इमरान खान साहब की स्पीच पर,
کہ ان کا کہنا ہے کہ جی عمران خان صاحب جو ہے وہ انتشار پیدا کر رہے ہیں عوام میں، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ یہ جو ہے نا بالکل حکومت کا دباؤ ہے پیمرا کے اوپر اور ہمارے اداروں کا ہے، تو یہ انہوں نے اپنی طرف سے نہیں لگایا، یہ اداروں نے کے خوف سے اور حکومت کے خوف سے لگایا ہے، اور رانا سنا وغیرہ کہنے سے یہ کچھ بھی کر لیں ہمارے لوگوں کو اتنی کیا کہتے ہیں اویئرنیس آ گئی ہے، تو وہ آپ جیسے چینل اور کئی چینل ہیں ان کے اوپر خان صاحب کے اوپر جتنی مرضی پابندی لگا دیں، لوگوں کو پتہ ہے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اور خان صاحب کا ویژن جو ہے گھر گھر ہر جگہ پہنچ رہا ہے، جو مرضی کر لے، 1-2 دن کی بات ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ پابندی ہٹ جائے گی۔ جی ہاں، یہ بات حقیقت ہے کہ اس وقت ٹی وی چینل سے زیادہ یوٹیوب چینلز کو دیکھا جا رہا ہے، اس وقت سوشل میڈیا کو زیادہ دیکھا جا رہا ہے، اور وہاں پر زیادہ عوام زیادہ اکٹھی ہو رہی ہے پوری دنیا سے۔ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں پی پی 153 کے امتیاز منہالہ، ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ حکومت نے پیمرا کو اور پیمرا نے تمام ٹی وی چینلز کو آرڈر کر دیا ہے کہ عمران خان صاحب کی سپیچ بالکل بھی نہیں دکھائی جائے گی، کیونکہ عمران خان صاحب عوام میں انتشار پھیلا رہے ہیں، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اب بھائی جان اب مجھے یہ بتائیں کہ کتنے لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں؟ مجھے ٹی وی دیکھے میرا خیال ہے ایک مدت ہو گئی ہے، ہر بندے کے ہاتھ میں ٹی وی ہے اس ٹائم، ٹھیک ہے، موبائل فون کی صورت میں، اور یوٹیوب پہ چینل ہے اسے سبسکرائب کر رہے ہیں۔ میں تو کہہ رہا ہوں یہ اچھا ہوا، پارٹی فنڈ میں ہمارا اور انکریز ہوگا، اچھی بات ہے۔ یہ تو جو جتنی میڈیا چینل چل رہے ہیں نا وہ چلی خان صاحب کے اوپر رہے ہیں، ان کی جو خبریں دے رہے ہیں تو ان کو سارا کچھ چل رہا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ تو ان بیچاروں کو پہلی ملک ہر طرح ہر بزنس خسارے میں جا رہا ہے، یہ خان صاحب کی وجہ سے میڈیا چل رہا تھا، میڈیا چل وہ بھی اب ختم ہونے والا ہے، اور یہ بھی اب خان صاحب کا ہی میڈیا چلے گا ہر جگہ پہ۔ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان۔ عمران خان۔ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان۔ عمران خان۔ عمران تیرے جان نثار بے شمار بے شمار، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حکومت نے پیمرا کو اور پیمرا نے تمام ٹی وی چینلز کو آرڈر کر دیا ہے کہ عمران خان صاحب کی سپیچ نہ دکھائی جائے، ان کا کسی قسم کا بھی کوئی پروگرام نہ دکھایا جائے، وہ ملک میں انتشار پھیلا رہے ہیں، عوام میں انتشار پھیلا رہے ہیں، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ سر جی بات یہ ہے کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹی ہیں ہر بندے نے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنا ہوتا ہے سامنے، انتشار والی کون سی بات ہے؟ صرف واحد اس وقت ایک ہی سیاسی پارٹی ہے جو کہہ رہی ہے الیکشن کروائیں، باقی ساری پارٹیاں بھاگ رہی ہیں اور ایک پارٹی کہہ رہی ہے الیکشن کروائیں۔ الیکشن سے کون سا انتشار پھیلتا ہے بھائی؟ ساری دنیا میں الیکشن کا ہی طریقہ کار ہے، کوئی بھی کسی کو پولیٹیکل پاور ملتی ہے تو الیکشن کے بعد ملتی ہے، اس کے لیے صرف ایک پارٹی تیار ہے اور وہ ان کی نظر میں انتشار پھیلا رہے ہیں۔ تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی یہ کون سی جمہوریت ہے جس میں بغیر الیکشن کے یہ لوگ اس ملک پہ قابض رہنا چاہتے ہیں۔